الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ये तकबीर तशरीक इसी कुछ को वाजिब है माना इसी कुछ रमजान सवाबी रसी न कुछ मदनी गुनाहगारी अल्लाह बारगाह सोच भी जुस्त पुरस भी मरते नादमे सालगुले मुसाफिरे मुकीमे जुमायता नमाज कुर्ता बगैर जुमायता कुर्तगे शज़ोलत जे नो है तारीख